सीखने को मिलता है। तरबियती कोर्स 63 दिन का सबको सीखना चाहिए। तो जिसने अभी तक नहीं सीखा यार टाइम निकालो, हिम्मत करो, भले तनख्वाह कटेगी ना 63 दिन की, भले कट जाए, आप सीख लो। आप यहाँ फैजान मदीना में रहोगे इंशाल्लाह। फैजान मदीना में वो आपको खाना भी ये लोग खिलाते हैं, लोग आपके नाम पर देते हैं, हम हिसाब नहीं करते खिला, लोग देते हैं, आप लोगों के लिए लेते हैं, देते हैं चंदा। तो खाना खिलाएंगे आपको और काफिलों में ले जाकर आपकी तरबियत करेंगे, यहाँ बिठा कर तरबियत करेंगे, मस्जिद में ठहरा कर आपकी तरबियत करेंगे। और बहुत इंशाअल्लाह जो 63 दिन का तरबियती कोर्स जिसने वाकई दिल जमई के साथ किया हो, आपको लगेगा यार इसने वाकई मेहनत की है, कोशिश की है, आप उससे पूछोगे यार तुम्हारा क्या मशवरा, क्या मैं भी करूं? तो वो बोलेगा कि यार तुम्हारा बच्चा जो पैदा नहीं हुआ ना, नाम एहतियातन उसका भी लिखवा दो कि मेरा बच्चा जब पैदा हो और बड़ा हो जाएगा तो उसको तरबियती कोर्स करवाना मेरी वसीयत है। इंशाअल्लाह उसमें इतना आप तरबियती कोर्स में वो अट्रैक्शन पाएंगे, इतनी कशिश पाएंगे इंशाअल्लाह। कोई तरबियती कोर्स किया हुआ है या जिसने 63 दिन किए हुए? ऐसा इस्लाम भाई है क्या मौजूद है? ना, हाथ उठाए, पूरे हाथ उठाए जोरदार। मैं कह रहा हूं, क्या मेरी आप तस्दीक करते हैं सही कह रहा हूं? ये यूं हाथ हिलाकर कहें कि सही कह रहा हूं, तो अगर यूं करें सही कह रहा हूं ना, अल्हम्दुलिल्लाह। देखो ये तजर्बाकार है, मेरा तजर्बा नहीं है, मैंने तरबियती कोर्स किया नहीं है, लेकिन मुझे पता है कि वो है कैसा जबरदस्त। तो नाजरीन ने भी उम्मीद है कि इनके हाथ हिलाते हुए देख लिए होंगे। अगर नहीं देखे तो एक बार फिर हाथ हिला दो जिन्होंने तरबियत कोर्स किए और मैं जो कह रहा हूं ये सही कह रहा हूं। यूं जोर जोर से हाथ हिलाए, मदीना मदीना भी अल मदीना चल, अल मदीना चल, सुभान। नाजरीन देख लें कि इन्होंने तरबियती कोर्स किया है और ये मेरी तस्दीक कर रहे हैं कि ये सबको करना चाहिए, हर मुसलमान को करना चाहिए। नुकसान नहीं है, नुकसान हो जाए पैसे वापस, वो एक मुआवरा है, पैसे वापस आपके, इंशाअल्लाह फायदा होगा। आप कोशिश करें और तवज्जो दें और फायदा ना हो, आप मेहरबानी करके जो नहीं किए जिन्होंने अब तक, वो हिम्मत करें और तरबियत कोर्स की नियत फरमाएं। कौन कौन तरबियती कोर्स की नियत करता है? जिंदगी में एक बार तरबियती कोर्स करना है मरने से पहले इंशाअल्लाह। बहुत से हाथ उठाए, लेकिन ये देखो हवा में आपने हाथ उठाए, अब जो है ना, अब हकीकत में हाथ उठाए। वो ये कि तारीख आप या तो मदनी तरबियत गाह पे बाद में लिखवा दें, और किसी का जहन बनता है कि बस यार अब दुनिया तो कमाते रहेंगे, दुनिया के काम तो खत्म होते नहीं है, जब तक दम है तब तक काम है। हम यार वो अगला जो शुरू होगा, जो भी पहले शुरू होगा अगला, उससे या ये अभी तारीख इनको पता होगी कि अब दूसरा कब शुरू हो रहा है, क्योंकि मुख्तलिफ शहरों में मुख्तलिफ सिलसिले होते हैं इसके, ये नहीं खाली बाबुल मदीना होता है, दूसरे शहरों में भी होता है। तो अपने अपने शहर में इंशाअल्लाह हम तरबियती कोर्स करेंगे। बाबा इसी तरह आपने जो गुज़िश्ता दिनों में तरगीब इरशाद फरमाई थी, तो हमारे इस्लाम भाई अल्हम्दुलिल्लाह इस कोर्स में बैरून मुल्क से भी हाजिर होते हैं। तो जो अभी जारी है तरबियती कोर्स, ये कुवैत से इस्लाम भाई इस तरबियती कोर्स में शामिल हुए हैं, और ये तरबियती कोर्स के हवाले से कुछ अपनी बातें अर्ज करना चाहते हैं। कौन? अच्छा, तासुरात जिन्होंने कर लिया है। जी जी, मरहबा। नाजरीन को तो आज तो मजे ही मजे हुई। नया साल भी कैसा शुरू हो रहा है? अस्सलाम वालेकुम बाबा। वालेकुम अस्सलाम। बाबा मैं कुवैत से आया हूँ। जोर से बोलिए। मैं कुवैत से आया हूँ और तरबियती कोर्स कर रहा हूँ अभी। माशाअल्लाह। तो बाबा अल्हम्दुलिल्लाह इस कोर्स में मुझे महारज के साथ कुरान सीखने को मिल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, और नमाज की काफ़ी गलतियाँ दूर हुई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी कुछ बाबा सीख रहा हूँ। माशाअल्लाह। दरस करना, बयान करना और अपने वालिदैन की इताअत करना, सब कुछ अल्हम्दुलिल्लाह इसमें सिखाया जा रहा है। माशाअल्लाह। और आप दुआ फरमाएं कि हम खूब सीखें और दीन का काम करें। आमीन आमीन। बाबा इस्तिकामत की दुआ फरमाइए। अल्लाह इस्तिकामत बख्शे। माशाअल्लाह। मरहबा। जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन आमीन। अभी तो ये बहुत कुछ भूल गए होंगे बेचारे, बहुत कुछ सीखने को मिलता है तरबियती कोर्स में। मैं आपको एक बहारना सुना दूं तरबियती कोर्स की। सुभान अल्लाह। ये मेरे पास फैज़ान सुन्नत जिल्द अव्वल दावत इस्लामी के इशाअती इदारे मकतबतुल मदीना की मतबूआ, इसके सफ़हा नंबर 59 पर यह मदनी वार शुरू हो रही है। जंग पंजाब
پاکستان کے ایک عاشق رسول کے بیان کا اپنے انداز میں خلاصہ پیش کرتا ہوں۔ امی جان طویل عرصے سے علیل تھیں، ان کی شدید خواہش تھی کہ میں کسی طرح گناہوں کے دلدل سے نکل جاؤں اور سدھر جاؤں۔ امی جان کو دعوت اسلامی سے بے حد پیار تھا، انہوں نے اخراجات دیکھ کر مجھے باصرار باب المدینہ کراچی بھیجا اور تاکید کی کہ عاشقان رسول کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں رحمتوں کی چماچم برسات کے اندر تربیتی کورس کرنا اور میری شفا یابی کی دعا بھی مانگنا۔ الحمدللہ میں نے باب المدینہ کراچی آ کر تربیتی کورس کرنے کی سعادت حاصل کی، مدنی قافلوں میں سفر سے مشرف ہوا، امی جان کے لیے خوب دعائیں بھی کی۔ فراغت کے بعد جب گھر آیا تو میری خوشی کی انتہا نہ رہی، کیونکہ تربیتی کورس کے دوران فیضان مدینہ میں مانگی ہوئی دعاؤں کی برکت سے میں نمازی بن گیا اور مدنی ماحول سے وابستگی نصیب ہو گئی، اور ساتھ ہی ساتھ فیضان مدینہ میں مانگی ہوئی دعاؤں کی برکت سے میری امی جان صحت یاب ہو چکی تھی۔ سنتوں کی خدمت اور مدنی قافلوں میں سفر کا جذبہ ملا۔ میری تمنا ہے کہ ہمارے گھر کا ہر فرد دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں رنگ جائے اور ہماری تمام پریشانیاں دور ہوں۔ فیضان مدینہ میں اللہ کی رحمت ہے، امی کو میسر اب سے حج کی سعادت ہے، فیضان مدینہ میں آنے ہی کی برکت ہے، خوب اور بڑی مجھ کو سنت سے محبت ہے، صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ بابا ریکارڈڈ سوالات بہت سارے ہیں یار وہ اصل وہ نیتیں آج پوری نہیں ہو پائی ابھی تک۔ تو ماشاءاللہ کل کتنے ہوئے تربیتی کورس والے ہاتھوں ہاتھ والے؟ 10۔ سبحان اللہ، محرم کی 10 تاریخ، ویسے ہی وہ آ رہی ہے اور مشہور بھی ہے عاشورہ کی 10۔ اچھا، اب یہ کہ 10 پر بس نہیں، یہ 10 بہت یعنی کہ اچھا شگون ہے، بہت اچھا نمبر ہے۔ اب 10 میں جتنے بھی ضم ہوں گے وہ اس میں گنجائش ہے، نہ 10 کے بدلے 110 ہو جائیں، 313 ہو جائیں، 310 + 3 10 100 ہو جائیں، یعنی 1000 10,000 ہو جائیں۔ تو اس میں اب گنجائش بہت ہے 10 میں، اس میں 10 میں تو کوئی کم ہو جائے، 10 میں بڑھاتے جائیے، 11ویں 12ویں 11ویں شریف 12ویں شریف۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ اور نیتیں جو میں کرنے لگا تھا جواب کے آخر میں واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کہوں گا، غلطی کی صحیح نشاندہی پر فوراً ازالہ کر دوں گا، یعنی وہ جو میری غلطی ہوئی ہوگی اس سے رجوع کر دوں گا، اس کو دور کر دوں گا، ازالہ کروں گا، دور کر دوں گا، زائل کر دوں گا، ختم کر دوں گا اس غلطی کو۔ اعلاء کلمۃ الحق یعنی اللہ عز و جل کا کلمہ بلند کروں گا۔ پارہ 14 سورۃ النحل کی 125ویں آیت، ادعو الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنہ، ترجمہ کنز ایمان، اپنے رب کی راہ کی طرف بلاؤ پکی تدبیر اور اچھی نصیحت سے، میں دیے ہوئے حکم کی تعمیل کروں گا۔ اس فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بلغوا عنی ولو آیہ، یعنی پہنچا دو میری طرف سے اگرچہ ایک ہی آیت ہو، کی پیروی کروں گا، نیکی کا حکم دوں گا اور برائی سے منع کروں گا۔ عربی و انگریزی اور مشکل الفاظ و اشعار بولتے وقت دل کے اخلاص پر توجہ رکھوں گا، یعنی اپنی علمیت کی دھاک بچھانی مقصود ہی تو بولنے سے بچوں گا۔ مدنی قافلے، مدنی انعامات نیز علاقائی دورہ برائے نیکی کی دعوت کی رغبت دلاؤں گا۔ نظر کی حفاظت کی عادت بنانے کی خاطر اور جواب دینے وغیرہ کے دوران حتی الامکان نگاہ نیچی رکھوں گا، قہقہ لگانے اور لگوانے سے بچوں گا انشاءاللہ عز و جل۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.